बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं और इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि एक ऐसा केस सामने आ चुका है कि जिसमें एक शौहर को अपनी बीवी के साथ जबरी हमबिस्तरी करने के जुर्म में पाकिस्तानी अदालत ने सज़ा सुना दी है। ये पाकिस्तान का दूसरा केस है और ये पाकिस्तान में अपनी नौइयत का पहला केस है और उसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में होने वाला ये पहला केस है। ये केस है क्या कि जिस केस की बिना पर अदालत ने ये करार दिया कि इस मुल्ज़िम को सज़ा सुनाई जाती है। और एक तो सज़ा होती है ना कि भाई छोटी मोटी आपको 5-6 महीनों की सज़ा सुना दी गई हो, लेकिन ये जो सज़ा है वो 5-6 महीनों पर मुहित नहीं है। ये जो सज़ा है वो 25 सालों पर मुहित है, जिसको उम्र कैद कहते हैं। और उसके अलावा 2 लाख रुपए जुर्माना और उसके अलावा अगवा का 1 लाख रुपए जुर्माना अलहदा है। सो इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। इंडिपेंडेंट उर्दू ने एक ख़बर लगाई है और इसके जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं इज़हारुल्लाह साहब, इन्होंने ये बताया शांगला से ये वाक़या पेश आया है। एक लड़की जो अपने शोहर के साथ जिसका निकाह हो चुका होता है और रुखसती अभी नहीं होती, रुखसती अभी बाकी है, उसकी उम्र 17 बरस है। खैबर पख्तूनख्वा में कानून है कि जिसके मुताबिक लड़की अगर 16 बरस की हो जाए तो कानूनी तौर पर वो निकाह कर सकती है, कानून में इसकी कोई कदगन नहीं है जब तक उसकी उम्र 16 साल नहीं होती तब तक। और 16 से ज़्यादा इनकी उम्र 17 बरस है और इनका निकाह हो चुका था। जब निकाह हो चुका था तो आगे ये होना था कि रुखसती। इन लड़की का जो वालिद है वो कोयले की कान में हलाक हो चुका है। इससे पहले इनकी एक वालिदा हैं और उसके अलावा इनका एक भाई जो कि भी कोयले की कान में काम करता है, इनका भाई। लेकिन हुआ ये कि इनका जो शौहर है, यानी अब तो वो शौहर ही हुआ क्योंकि उनके निकाह में थी, रुखसती नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो हुआ शौहर ही। वो एक खातून जिसका नाम, अब देखें ये खातून है जिनके साथ उसने जबरी हमबिस्तरी की, उस खातून ने पर्चा करवाया और उसके बाद अदालत में ये मुकदमा चला। अब अदालत ने इस मुकदमे की बिना पर उनको जो सज़ा सुनाई है, पहले हम सज़ा पर आते हैं फिर ये बताते हैं कि ये वाक़या पेश कैसे आया। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला शांगला की एक मकामी अदालत ने एक लड़की के साथ मैरिटल रेप और उसे घर से अगवा करने का इल्ज़ाम साबित होने पर राशिद अली नामी शख्स को उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। अब देखें ये फ़ैसला शांगला के एडिशनल सेशन जज मोहम्मद खान यूसुफजई ने सुनाया है, जिसमें मुल्ज़िम राशिद अली को उम्र कैद और 2 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है। मियाँ सफ़ीर मैरिटल रेप के बग़ैर, यानी जो मैरिटल रेप होता क्या है, किसी भी औरत की मर्ज़ी के बग़ैर अज़दवाजी ताल्लुक़, या फिर यहाँ देखें औरत भी नहीं आता, यहाँ इससे बढ़कर बात आ जाती है। और ये इसमें जो मियाँ सफ़ीर हैं, मियाँ सफ़ीर का क्या किरदार है, मियाँ सफ़ीर इस लड़की के वकील हैं। और उसके अलावा मियाँ सफ़ीर ने जो बताया वो कहते हैं कि ये मुकदमा 2023 में दर्ज किया गया था, जिसमें 17 साला लड़की का निकाह एक शख्स से किया गया था, निकाह हो चुका। उन्होंने बताया कि लड़की का निकाह हुआ था लेकिन रुखसती नहीं हुई थी, हम भी आपको बता चुके। और उसके अलावा क्योंकि लड़की की जो वालिदा हैं वो ये चाहती थी कि उनका जो शौहर है, लड़की का शौहर, वो पहले अपना मकान तामीर कर ले लड़की के लिए, उसके बाद रुखसती वो करवा देंगी। लेकिन उसकी ऐसे ही मौके पर उनका वालिद फौत हो जाता है उस लड़की का कि जिसकी रुखसती होना होती है। और उसके बाद मुद्दई खातून के वकील मियाँ सफ़ीर ने बताया कि मुकदमे में लड़की की वालिदा ने लिखा था कि मुल्ज़िम समेत, अब वाक़या कैसे पेश आया ये भी मैं आपको बता दूं, मुल्ज़िम समेत उनके घर वाले हमारे घर आ गए और हमें रस्सियों से बांधकर मेरी बेटी को ज़बरदस्ती ले गए। और उसके बाद उन्होंने बताया कि लड़की का ताल्लुक़ एक गरीब ख़ानदान से है। उनके वालिद कोयले की कान में मजदूरी करते थे जो 13 साल पहले वफ़ात पा गए, जबकि उनका एक 23 साला भाई भी कोयले की कान में मजदूरी करता है और वक़ूए के वक्त वो घर पर मौजूद नहीं था। और लड़की की मुद्दत में मुल्ज़िम पर अगवा और मैरिटल रेप का मुकदमा दर्ज किया गया और उसके बाद अदालती कार्रवाई शुरू हो गई। मियाँ सफ़ीर ने बताया
کہ ملزم کو میریٹل ریپ پر عمر قید اور 2 لاکھ روپے جرمانہ. یہ صرف میریٹل ریپ کی سزا ہے. اور اس کے علاوہ لڑکی کے اغوا پر ملزم کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا ہے. میاں سفیر نے مزید بتایا کہ خیبر پختونخوا میں میریٹل ریپ یعنی بغیر مرضی کے بیوی سے جنسی تعلق قائم رکھنا یہ پہلا واقعہ ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کراچی میں ایک واقعہ پیش آ چکا ہے کہ غیر فطری انداز میں جنسی تعلقات استوار کرنے کے خلاف ایک عورت نے اپنے شوہر کے خلاف شکایت درج کروائی اور اس کے بعد اس کا کیس چلا. کیس چلنے کے بعد عدالت نے اس شخص کو یعنی کہ اس بیوی کے شوہر کو سزا سنائی. تو یہ اپنی نوعیت کا منفرد واقعہ ضرور ہے، لیکن اس سے پہلے اسی قسم کے ایک واقعے میں سزا سنا دی جا چکی ہے. اب اس سے پہلے دیکھیں میں نے آپ کہا نا کہ سندھ کی ایک مقامی عدالت نے میریٹل ریپ میں ملزم کو سزا سنائی تھی، لیکن اس کیس کی نوعیت اور شانگلہ کیس میں بہت فرق ہے. میاں سفیر نے بتایا کہ سندھ میں غیر فطری طریقے سے جنسی تعلق قائم کرنے کا مقدمہ ملزم کی اہلیہ نے پاکستان پینل کوڈ کے دفعہ 377 کے تحت درج کیا تھا. پاکستانی قوانین کے مطابق اہلیہ کے ساتھ اس کی مرضی کے بغیر جنسی تعلق قائم کرنا ریپ کے زمرے میں آتا ہے، جس کے لیے سزائیں مقرر کی گئی ہیں. میاں سفیر نے بتایا کہ 2021 میں پاکستان میں ریپ قانون میں ترمیم کی گئی تھی اور ترمیم سے پہلے کسی کے ساتھ بھی زبردستی جنسی تعلق قائم کرنا ریپ کے زمرے میں آتا تھا، لیکن اس کے بعد ترمیم کر کے اب کسی کو مجبور کر کے جنسی تعلق کرنا بھی یہ ریپ کے زمرے میں آتا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایک تو اس کو عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے عدالت کی جانب سے، اور اس کے علاوہ 2 لاکھ روپے جرمانہ یعنی بغیر مرضی کے جنسی تعلق قائم رکھنے پر، اور اس کے علاوہ ان کو 1 لاکھ روپے جرمانہ مزید کیا گیا ہے کیونکہ اس نے لڑکی کو اغوا کیا. ظاہر ہے یہ اپنی نوعیت کا ایک منفرد واقعہ ہے، اور لیکن ظاہر ہے افسوسناک سے زیادہ شرمناک. اور پاکستان میں ایسے قوانین تو موجود ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ یہ ایک ٹیسٹ کیس بننا چاہیے. کہ اب میں جو آپ کے سامنے کچھ تفصیلات رکھنے والا ہوں وہ اور بھی زیادہ ہولناک تفصیلات ہیں. پاکستان پینل کوڈ کا دفعہ 375 اس حوالے سے ہے جس میں 2021 میں ترمیم کی گئی ہے، جس کی تعریف میں یہ لکھا گیا ہے کہ کسی بھی مرد، اب دیکھیں یہاں سب کو ایکول رائٹس ہیں، کسی بھی مرد، خاتون یا خواجہ سرا کے ساتھ ان کی مرضی کے بغیر جنسی تعلق قائم کرنا اور سوڈومی بھی اس کی تعریف میں شامل کیا گیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف ایک خاتون کے لیے نہیں ہے، یہ صرف ایک مرد کے لیے نہیں ہے، یہ خواجہ سراؤں کے لیے بھی ہے کہ اس کی مرضی کے بغیر آپ ان سے جنسی تعلقات قائم نہیں رکھ سکتے. اور صوبہ خیبر پختونخوا میں شادی کی جو قانونی عمر ہے وہ 16 برس ہے، اور پاکستان میں 2018 سے پہلے میریٹل ریپ کا مقدمہ درج نہیں ہوا تھا. کیا ایسا نہیں ہوتا تھا اس وجہ سے درج نہیں ہوا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. تاہم اسکاٹش لیگل میگزین کے مطابق 2018 کے بعد پاکستان نے قانون سازی کی جس کے بعد مقدمات درج ہوئے ہیں. یعنی پاکستان نے قانون سازی کر کے مقدمات داخل یا مقدمات درج کروانے کی گنجائش بنائی کہ اب مقدمات ہو سکتے ہیں. میریٹل ریپ کے اعداد و شمار بہت کم اکٹھے ہوتے ہیں کیونکہ پاکستان کا جو سوشل فیبرک ہے اس میں عام طور پر اجتناب کیا جاتا ہے ایسی تفصیلات بتاتے ہوئے. اور جرنل آف فزیشین اینڈ سرجن پاکستان کے 2008 کے ایک سروے میں 21% خواتین نے سروے کے دوران بتایا کہ خواتین کے ساتھ ان کے شوہروں نے مرضی کے بغیر ازدواجی تعلق قائم کیا تھا. 21% خواتین نے یہ دعویٰ کیا ہے. تو بہت ہی حیران کن تفصیلات ہیں، بہت ہی افسوسناک اور اس سے زیادہ شرمناک تفصیلات تھیں جو آج کے اس ویلاگ میں ہم نے آپ کو بتائیں. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.